गाली मत बोलता है, मुझे मालूम है। गाली बस जो गाली देता है वो खुद फासिक है, बिला वजह गाली गुलज बदतमीज। जब वो बकवास किया तो बकवास बोलूंगा, नहीं तो क्या बोलूंगा। ये फोन आ रहा है वापस से, साले उसको गालियां देता है। हाँ उठाओ, बात कराओ। हेलो। जब तुमने सहाबा को गाली दी तो उसको मैं क्या कहूँ, बकवास कहूंगा, नहीं तो क्या कहूंगा। और तुम उल्टा దయచేసి లైన్ లో వేచి ఉండండి। आप जिस व्यक्ति तो फोन नहीं उठा रहा, काट रहा बार बार। तो रुक जा जरा, दो बात लो पहले। जब सहाबा को गाली दोगे तो वो बकवास नहीं तो क्या। आप ये बताइए कि आपने बकवास क्यों कहा। मुझे सहाबा को आपने गाली दी और उसके बाद बात करना नहीं है, या तो तुम बात, मैं वही तो उसी बारे में बात कर रहा हूँ। मुआविया भी भागता था, आप पूछते हैं सामने तुम मौला अली वालों के सामने मुआविया के पिल्ले भाग रहे हो, मुझे मालूम है। अच्छा तो वो इस बारे में बात करते हैं। तो मैंने तुमने गाली देकर तुमने अपने को यजीदी और तुम अपने को यहूदी साबित किया। अरे तुम तो गाली देकर गाली, अगर मैंने एक लफ्ज गाली बोला हूँ, मैंने बकवास तुम्हारे लफ्ज को इसलिए बोला। और हम खैरुल बरिया के मानने वाले हैं, तुम शरुल बरिया के मानने वाले हो। सिर्फ बकवास कर सकते हो तुम। एक मिनट तुम बात करो। हरामजादे तू है, कुरान की खिंजीर की औलाद। कुरान की आयत तो बकवास कह रहा है। कुरान की आयत पढ़ा तूने, जो बोला कि हिंदा बरिया तुम सबसे बदतरीन मखलूक हो और हम खैरुल बरिया के मानने वाले हैं। कुरान की आयत नहीं तो और क्या है। तो कुरान की आयत तो तुम्हारे ऊपर नाजिल हुई है, मैंने पढ़ तो दी, तुम्हारे ऊपर तो पढ़ दिए तो तुम या आयत का मिज़दाक तुम हो। तुम्हारे के लिए नाजिल हुई है। या आयत का मिज़दाक तुम हो। अगर बात करनी है तो तहजीब और तहजीब से मैं बात करने के लिए शुरू में तो मैं तहजीब से बात कर रहा था, तुमने बदतमीजी की। तुम्हारे बच्चे कुरान हदीस के बारे में तो बात करनी। अच्छा एक तरफ से बात करो, एक तुम बदतमीजी मत करो, ज्यादा बकवास मत करो, एक तरफ से बात करो। टॉपिक पे बात करेगा, बात कर चल। हाँ मैं बोल रहा हूँ कि तुम अहले सुन्नत कहलाते हो। हम मुसलमान हैं, ये अहले सुन्नत क्या होता है। अहले सुन्नत नहीं है। तुम कौन हो। तो साहबा ने अहले सुन्नत कहा, इमाम हसन, इमाम हुसैन। मैंने तो बता दिया मुसलमान है। तुम कौन हो। तुम मौलाई कहा ना अपने को। अरे हाँ, जो मौलाई होता है वही तो। मौलाई का क्या मतलब होता है, लफ्जी तर्जुमा बताओ। मौलाई का लफ्जी तर्जुमा बताओ। जिसका मौला हो। मौला का मतलब क्या है। मौला का माना है हाकिम है, मौला का माना आका है, मौला का माना गुलाम भी है, मौला का माना महबूब है, मौला का माना दोस्त है। गुलाम नहीं है मौला का माना है। मौला का माना गुलाम भी तो है। तो अल्लाह तुम्हारा गुलाम है क्या। अल्लाह फरमाता अंता मौला ना। जब अल्लाह की तरफ तुम्हारा गुलाम है, जब अल्लाह की तरफ जब होगा तो अल्लाह गुलाम लोगे तो अल्लाह भी तो मौला है। हाँ तो उस तुम सिर्फ मौला ही बोलोगे। अगर मौला का माना गुलाम लोगे तो फिर अल्लाह को तुम गुलाम बना रहे हो। तुम तो मौला का माना गुलाम नहीं है। अरे डिक्शनरी खोलकर देख पहले जाहिल। अरे देख ली, तुमसे ज्यादा डिक्शनरी। हाँ डिक्शनरी में जब गुलाम भी है मौला का माना, तो मौलाई तुम सिर्फ मौलाई नहीं कह सकते ना। इसलिए तो जलील हो रहे दुनिया के अंदर। जलील तुम जलील हो रहे हो, तुमको जब मौला का माना मालूम नहीं। अल्लाह भी मौला, रसूल भी मौला, अली भी मौला, ये सब मौला। हाँ तो साबित करना चाह रहे हो। हाँ तो अली के गुलाम, एक गुलाम थे, उसको भी हजरत अली मौला फरमाया। अल्लाह भी तो मौला है। हाँ तो हाँ मौला व निअमन नसीर। हाँ तो अहले सुन्नत क्या होता है। तूने कहा कि अहले सुन्नत मौला के माने क्या, जो मैं पूछ रहा हूँ। निअमल मौला व निअमन नसीर, निअमल मौला। यहाँ मौला के माने क्या कुरान। हाँ तो मौला जब अल्लाह की तरफ होगा। मौला के माने गुलाम है। तू बीच में बात मत करना, मैं जब बोलूंगा तो पूरा सुन। बात नहीं हो रही है, फंस गया। जब 1 मिनट मैं बोलूंगा तू 1 मिनट बोलेगा तो तब बात होगी। चल तू बोल 1 मिनट, तब 1 मिनट तू बोल। कुरान की 2 आयतें पढ़ दी, तू एक आयत पढ़ दे। क्या मौला का माना गुलाम होता है। चल पढ़। मौला का माना गुलाम होता डिक्शनरी में है ना। अरे कुरान में, मैं कुरान पढ़ रहा हूँ तो कुरान पढ़ रहा है तो उसको कौन इनकार कर रहा है। कुरान तूने पढ़ दिया। कुरान की बात कर रहा हूँ। चल कुरान से गुलाम साबित कर दे मौला का माना। हाँ तो कुरान डिक्शनरी तू नहीं मानता। मैंने आका का माना और मददगार का माना, मौला का माना, हाकिम का माना, सरपरस्त का माना कुरान से साबित कर दिया। हाँ तो मौला का माना कुरान से गुलाम साबित कर। तो डिक्शनरी तू नहीं मानता। मैं कुरान को मानता हूँ। क्या डिक्शनरी होती तो है। कुरान का तर्जुमा तो डिक्शनरी से किया जाता है। बड़ी डिक्शनरी कुरान है, तुम कुरान को नहीं मानते। कुरान का माना तो माना करेगा तो डिक्शनरी हिसाब से करेगा ना। मौला का माना तो तू भी मुझे कुरान से बता। डिक्शनरी। हाँ तो कुरान से की बात कर, अहले बैत की बात कर। हाँ अहले बैत की तो बात करता हूँ। अहले बैत ने तुम्हारे जैसे बरेलवी मुफ्ती ऐसी तो फंसते मेरे पास।
तो बकवास तू बोलने ही नहीं दे रहा है, बेवकूफ कहीं का। बकवास कहने लगा। मैं कह रहा हूँ सुन, मैं सामईन इकराम देखिए, ये बोलने नहीं दे रहा है। मौला जब अल्लाह की तरफ मंसूब होगा तो अल्लाह की तरफ मंसूब होगा तो वो उसका तर्जमा होगा मालिक, अल्लाह उसका तर्जमा होगा मालिक, मददगार। जब अल्लाह, ये बोलने नहीं दे रहा है, बकवास सिर्फ करते जा रहा है। सामईन इकराम देखिए, बोलने नहीं दे रहा है, सिर्फ ये साहबा का गुस्ताख, ये बोलने नहीं दे रहा है। अगर बोलूंगा तो इसकी धज्जियां उड़ जाएगी। ये खबीस सिर्फ बक बक करके काट दे रहा है। ये अपने को मौलाई करके एक फिरका बना लिया नया। 1400 साल से साहबा इकराम, ये साहबा इकराम रदी अल्लाह तआला अन्हुम से लेकर आज तक अहले सुन्नत ही मशहूर है। जो हक फिरका, नाजी फिरका, जन्नती फिरका, ये अहले सुन्नत ही मशहूर है। और हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु अपने को अहले सुन्नत फरमाया, साहबा इकराम ने अपने को अहले सुन्नत फरमाया। और इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु, इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया कि हमारे बारे में फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अंतुमा शबाबी अहलिल जन्ना व कुर्रतु ऐन अहलिस सुन्ना व कुर्रतु ऐन अहलिस सुन्ना, कि तुम दोनों अहले सुन्नत के आंखों की ठंडक हो, यानी अहले सुन्नत के आंखों की ठंडक। इमाम हुसैन को मोहब्बत करने, मैं जिसका मौला हूँ अली उसके मौला है, तो हाँ, जिसके मौला है अली उसके मौला है। हाँ, अली उस कायनात के मौला है, तो अली भी सारी कायनात के मौला है। हाँ, कायनात के दोस्त हैं, मददगार है। और अल्लाह दोस्त है, तो दोस्त अल्लाह, यहाँ अल्लाह के बारे में है बेवकूफ, जाहिल कहीं का। यहाँ अली के बारे में है ना, अली के बारे में है तो अली क्या खुदा है, रब है? तू तो नुसैरी शिया बन रहा है, मौलाई नहीं, तू नुसैरी है, शिया खबीस मरदूद है तू। जहाँ तक अल्लाह की कुदरत है वहाँ तक रसूल की रहमत है, तो अल्लाह रसूल है मुशरिकों के। तो अली को तू खुदा मानता है, अली को तू खुदा मानता है। तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तुझे शर्म आनी नहीं आ रही, शर्म नहीं आ रही, बेवकूफ कहीं का। तुम अली को खुदा कह रहा है। मैं कह रहा हूँ अली दोस्त है, मददगार है। मौला का माना दोस्त और मददगार होता है। तो जब अली के ऊपर फिट होगा मौला तो वहाँ पर तर्जमा होगा दोस्त और मददगार। जब अली के खुदा के ऊपर फिट होगा मौला तो वहाँ पर मौला का मतलब होगा मालिक और परवरदिगार, रब। और जब किसी गुलाम की तरफ मंसूब होगा तो मौला का माना गुलाम, खादिम की तरफ मंसूब होगा तो मौला का माना खादिम, गुलाम। तो तीनों का माना हदीस और कुरान से साबित है। और ये मौला का माना गुलाम, इसका इनकार कर रहा है। जब एक लफ्ज का बहुत सारे माना होता है और ये मौला लफ्ज मुश्तरिक है, खुदा के लिए भी बोला जाता है, अल्लाह वालों के लिए भी बोला जाता है और गुलाम के लिए भी बोला जाता है। और देखिए ये अहले सुन्नत होने का इनकार कर रहा है और अहले सुन्नत का ये खुद भी अपने को पहले अहले सुन्नत इसने कहा। इसलिए तुम पे लानत है, तुम आवाम को गुमराह कर रहे हो। जब तूने कहा कि मौला के माने दोस्त के हैं, तो अल्लाह तेरा दोस्त हुआ कि नहीं? हाँ, अल्लाह दोस्त भी है। तेरा दोस्त हुआ ना अल्लाह? हाँ, तो दोस्त की बात मानता है। हाँ, मानता है। हाँ, तो अपने दोस्त से कह देना कि पूरी दुनिया मुसलमान हो जाए, पूरी दुनिया बरेलवी हो जाए। तो अल्लाह हमारे क्या, अल्लाह हमारा मोहताज है? क्योंकि वो तेरा दोस्त नहीं है। क्यों दोस्त नहीं है? नहीं मानेगा। तो अल्लाह तो फरमाया मोमिन का दोस्त हूँ। हाँ, अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर। अल्लाह मोमिन का दोस्त है। तूने कुरान का इनकार किया, तूने कुरान का इनकार करके काफिर हुआ, काफिर कहीं का। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू, यहाँ पर अल्लाह क्या फरमा रहा है? मैं मोमिन का दोस्त हूँ। हाँ, तो वो आयत का कौन इनकार कर रहा है? उस आयत का तो मैंने इनकार नहीं किया, इस आयत का तूने इनकार किया। तू क्या तेरा दोस्त है कह के मजाक उड़ाया। जो मोमिन का अल्लाह दोस्त है, का दोस्त है मोमिन का, अल्लाह मोमिन का दोस्त है, ये आयत का तूने इनकार किया। इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु अल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युक़ीमूनस्सलाता व यु'तूनज़्ज़काता व हुम राकिऊन। ये आयत का तो हम इनकार नहीं करते। ये आयत मौला अली मुश्किल कुशा करमल्लाहु वजहल करीम के शान में नाजिल हुई। ये मौला अली के शान में नाजिल हुई है। हाँ, तो फिर तो अली मौला हुए कि नहीं? बेशक मौला हुए। मौला का कौन इनकार कर रहा है? तो मौला के माने है हाकिम। तो यहाँ मौला के माने दोस्त है, हाकिम कौन बोले? दोस्त मौला के माने सरपरस्त है, मौला के माने हाकिम के हैं। मौला के, हाँ, हम अगर दोस्त जो सब माना है वहाँ जो माना सेट होता है उस माने के हिसाब से लेते हैं। अरे तू कौन से हिसाब से ले रहा? मैं कुरान जब 10 माना है, जो माना फिट होता है वो माना हम लेंगे। तो एक माना पर क्यों उसको खास कर रहा है? अगर हम अली को दोस्त कहे, मददगार कहे तो फिर गलत है क्या?
علی ہمارا دوست ہے، ہمارا مددگار ہے، ہاں ہمارا سرپرست بھی ہے، ہمارا سرپرست بھی ہے، ہمارے آقا ہے، تو ہم اس میں غلطی کیا ہے؟ کوئی نازیبا اگر ہم اس میں سے کوئی ایسا مطلب لیں جو علی کے شان کے لائق نہیں، تب غلط ہوگا۔ ہم علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مولا کا معنی وہاں پر دوست، مددگار، حاکم، آقا ہو سکتا ہے۔ جیسا کہ تو جہنمی ہے نا، جہنمی تو سرٹیفکیٹ دینے والا کون ہوتا ہے؟ جہنمی تو تو ہے، کیونکہ حدیث پاک میں ہے جو میرے صحابہ کو جہنمی ہے، من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ، فعلیہ لعنت اللہ، تجھ پر لعنت اللہ کے نبی نے فرمایا۔ وہی تو جب کچھ تیرے پاس جواب نہیں ہوتا گالی گلوچ کرتا ہے اور اعلیٰ حضرت کے شان میں گستاخی کرتا ہے، گالی گلوچ اور اعلیٰ حضرت کے شان میں گستاخی، یہی تیرا شیوا ہے۔ تو کبھی جواب حدیث و قرآن سے نہیں دے سکتا۔ ہاں، معاویہ کے ایمان کو، معاویہ کے ایمان کو اللہ کے نبی نے ایکسپٹ کیا، قبول کیا، معاویہ کو اپنے پاس رکھ کر اپنے خزانچی بنایا، اپنا وزیر بنایا، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا خزانچی بنایا، اپنے بھروسہ کیا، اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعائیں دی۔ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عمر، اچھا بتا، حضرت عمر کے مطابق معاویہ جو ہے وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار نار جہنم خالدین فیہا ہی حسبهم لعنهم اللہ ولهم عذاب مقیم، اس آیت کے تحت ہے معاویہ۔ ہاں، تو جب اس آیت کے تحت سن بیوقوف کہیں کا، جب تو اتنا برائی کر رہا ہے اور نہج البلاغہ پڑھ کے دیکھ، سامعین اکرام دیکھیے، یہ نہج البلاغہ میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم خود فرماتے ہیں کہ انی اکرہ لکم، تمہارا یہ بات میں برا سمجھتا ہوں، مجھے بہت بری لگتی ہے کہ تم امیر شام کو گالی گلوچ کرتے ہو، شب و ستم کرتے ہو، یہ بات کو میں برا جانتا ہوں، مجھے بہت بری لگتی ہے، میں اسے کراہت محسوس کرتا ہوں، امیر شام کو گالی گلوچ مت دو۔ اور مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منع فرمایا۔ اور ان خبیثوں کے ان خبیث رافضی شیعوں کے بارے میں دیکھیے، بولنے نہیں دے رہا ہے، یہ صرف گالی گلوچ کرتا ہے، صحابہ کے شان میں گستاخی کرتا ہے، یہ کبھی بھی صحیح جواب نہیں دیتا، سنتا نہیں۔ میں کہہ رہا ہوں کہ 1 منٹ تو بول، 1 منٹ میں بولتا ہوں، میں دلیل سے ثابت کروں گا۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنتی ہے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکومت کی بشارتیں عطا فرمائی ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گود میں لے کر منبر پہ بیٹھ کر فرمایا کہ ابنی ھذا سید لعل اللہ ان یصلح بین فئتین عظیمتین من المسلمین۔ الصواعق المحرقہ میں امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ یہ حدیث کو نقل فرماتے ہیں کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو جماعت ہے، اس جماعت کے بارے میں امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ صلح کریں گے اس جماعت کے ساتھ، اور یہ دونوں جماعت کو مسلمان کی جماعت کہا جا رہا ہے۔ مسلمین بین فئتین عظیمتین من المسلمین، دونوں جماعت کو مسلمان کی جماعت کہا جا رہا ہے۔ تو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی بھی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافر یا پھر منافق نہیں کہا۔ یہ جو خبیث کہہ رہا ہے، مولا ہی کہہ رہا ہے، یہ مولا کے سب سے بڑے دشمن ہے، حضرت علی کے سب سے بڑے دشمن یہ ہے، کیونکہ حضرت علی کے خلاف اس کے عمل ہے۔ اور یہ بتائیے لعل اللہ ان یصلح بین فئتین عظیمتین من المسلمین، دونوں مسلمان کی جماعت کے بیچ میں میرا یہ بیٹا صلح کرے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ تو یہ دونوں مسلمان کی جماعت کون سی؟ ایک مسلمان کی جماعت ہے امیر معاویہ کی جماعت، دوسرا مسلمان کی جماعت ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت۔ تو یہ دونوں جماعت، حضرت علی کی جماعت، امام حسن کی جماعت اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان کی جماعت کہہ رہا ہے۔ تو جو مسلمان اللہ کے رسول نے مسلمان ان کو مانا، ان کی ایمان کو قبول کیا اور ان کے بارے میں بشارت دی، اس کے باوجود یہ خبیث اپنے کو مولائی کہہ کر دھوکہ دے رہا ہے۔ یہ مولائی نہیں ہے، یہ ملائی یہودیوں کی دلالی کر کے ملائی کھانے والا ہے، ملائی ہے یہ، مولائی نہیں۔ اور یہ خبیث جو ہے نا، کبھی بھی یہ صحابہ اکرام کو نہیں مانتے، حضرت عمر کو، حضرت ابو بکر کو بھی نہیں مانتے، کیونکہ اگر حضرت عمر، حضرت ابو بکر کی شان میں گستاخی کرے گا
تو سنیوں کے بیچ میں رہ نہیں پائے گا، سنی جوتوں سے اس کی سواگت کریں گے. اس وجہ سے صرف امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، لیکن اس خبیث کو معلوم نہیں حضرت عمر ہر منافق کو پہچانتے تھے، اور حضرت عمر خود حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شام کا گورنر بنایا تھا، جس نے 40 سال مسلمانوں پہ حکومت کی اور مسلمانوں کی بہت سلطنت کو آگے بڑھایا، دنیا فتح کر کے وہاں پر اسلامی حکومت قائم کی. 40 سے زیادہ ملکوں کو جس نے فتح کیا، مسلمانوں پر ان کا بہت بڑا احسان ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو وحی لکھنے پر مأمور فرمایا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خزانچی بنایا تھا. تو کسی منافق کو اسلامی گورنمنٹ کی ذمہ داری، اسلامی گورنمنٹ کی کوئی ذمہ داری منافق کو یا کافر کو نہیں دیا جاتا. یہ قانون ہے، اسلامی قانون ہے. اسلامی سلطنت کا جو امیر یا گورنر ہوگا یا پھر اس کا خزانچی ہوگا وہ مسلمان ہی ہوگا، کیونکہ کافر اللہ کے نزدیک ہی لا اعتبار ہے. جب وہ اللہ کی ہی امانت کا لحاظ نہیں رکھتا، وہ مسلمانوں کی امانت کا لحاظ کیا رکھے گا؟ اسی لیے وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عمر نے بھروسہ کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھروسہ کیا، اور امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صلح کیا، اور امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صلح کیا. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جب تک معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حکومت کرتے تھے تب تک حضرت امام حسین نے بھی جنگ نہیں کیا. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ اس وقت کیا جب یزید بدتمیزی شروع کی. یزید کی حکومت جب قائم ہوئی اور یزید بدتمیزی اور دین کے اندر خرافات اور تبدیلی شروع کی، جب جا کر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے خلاف کھڑے ہوئے. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے اگر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاسق ہوتے یا منافق ہوتے یا کافر ہوتے معاذ اللہ جیسا یہ کہہ رہا ہے، اور ان کی حکومت کوئی اسلامی حکومت نہیں ہوتی، تب جو ہے ان کے خلاف بھی امام حسین جنگ لڑتے. جیسا یزید کے خلاف جنگ لڑے ایسا یزید کے باپ کے خلاف بھی جنگ لڑتے، لیکن یزید کے باپ کے خلاف جنگ نہیں لڑے بلکہ ان کا نذرانہ بھی لیے. ان کا نذرانہ لینا بھی ثابت ہے. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے ان کی حکومت اسلامی حکومت تھی. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلامی سلطنت کے بادشاہ ہے، مسلمانوں کے ماموں ہے، اور ان کی بہن ہماری مائیں ہیں، تمام مسلمانوں کی مائیں ہیں. تو یہ دیکھیے علی کے ساتھ ہیں، تو سنتا نہیں، اس لیے میں بھی بول رہا ہوں، تو بھی بول رہا ہے، لوگ خود فیصلہ کریں گے. علی کے ساتھ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود ہاتھ دے رہے ہیں. جن کے ہاتھ میں ہاتھ دے رہے ہیں ان کو ہم برا نہیں کہہ سکتے. اگر ان کو برا کہنا ہوگا تو پہلے معاذ اللہ امام حسن کو ہی برا کہہ رہا ہے. تو امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا کہہ رہا ہے، کیونکہ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صلح کیا، ان کو حکومت دی. کیا کوئی فاسق فاجر اور جہنمی کو حکومت دے رہے ہیں، ساری اسلامی حکومت کا باغ دوڑ دے رہے ہیں، تو وہ بھی مجرم ہوئے معاذ اللہ. تیرے نزدیک سب سے پہلے تو نے اللہ ولی الذین آمنوا یہ آیت کا تو نے انکار کر کے کفر کیا.